बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक इलाके में गुनाहगार शख्स रहता था। ये दुनियावी चीज़ों में मसरूफ़ रहता था। इसको इबादत का कोई भी इल्म नहीं था। ये इबादत से खुद को दूर रखे हुए था। एक बार इसको किसी काम के सिलसिले में सफ़र करना था। ये सफ़र पर रवाना हो गया। इसका सफ़र जारी था तो एक वीरान सहरा से गुज़र हुआ। यहाँ पर दूर दूर तक कोई भी बंदा दिखाई नहीं दे रहा था, पर इसने अपना सफ़र जारी रखा तो अचानक इसे एक बंदा मिल गया जो कि इबादत के अंदर मसरूफ़ था। ये इस बंदे के पास जाकर बैठ गया। गुनाहगार शख्स ने इस बंदे की तरफ देखा तो इस इबादत गुजार बंदे के साथ ही रेत के अंदर एक सूखी लकड़ी गाड़ी हुई थी। अब इस गुनाहगार शख्स को जुस्तजू होने लगी कि इस शख्स ने इस सूखी रेत के अंदर लकड़ी क्यों गाड़ रखी होगी। ये कुछ देर तक इस नेक आदमी के पास बैठा रहा तो इसकी आंख खुल गई। नेक आदमी ने इससे पूछा कि यहाँ पर तुम कैसे आए हो। इसने कहा कि मैं सफ़र पर रवां दवां था तो इसी दौरान इस सहरा में आपको देखा तो इसलिए आपके साथ बैठ गया। अब मुझे एक बात अंदर ही अंदर खाई जा रही है कि आपसे एक बात पूछूं। नेक आदमी ने कहा कि आप जो कुछ पूछना चाहते हैं वो पूछ सकते हैं। इसने कहा कि मुझे आप ये बात बताइए कि आपने इस सहरा के अंदर इस सूखी रेत में ये लकड़ी क्यों गाड़ रखी है। ये नेक आदमी जवाब देते हुए कहने लगा कि मैं इबादत के अंदर मशगूल रहता हूँ तो इसलिए मैंने इस उम्मीद के साथ इस लकड़ी को ज़मीन के अंदर गाड़ रखा है कि देखता हूँ कि अगर अल्लाह ताला मेरी इबादत मंजूर करते हैं तो इस लकड़ी को सब्ज़ कर देंगे। इससे मुझे मालूम हो जाएगा कि मेरी इबादत कबूल हो गई है। अब ये गुनाहगार शख्स भी इसके साथ बैठ गया और इसने भी एक सूखी लकड़ी उठाई और इसे रेत के अंदर गाड़ दिया कि अब मैं भी देखूं कि मेरी इबादत कबूल होती है या नहीं। अब ये भी इबादत के अंदर मशगूल हो गया। 1 से 2 दिन गुजरने के बाद इन दोनों की लकड़ियां वैसे की वैसे ही मौजूद थीं जैसे इन्होंने सूखी गाड़ रखी थीं। किसी की भी सब्ज नहीं हुई थी। अचानक इन दोनों को किसी आदमी के चीखने की आवाज आने लगी, पर इन दोनों को सुनाई नहीं दी। कुछ देर बाद दोबारा किसी के चीखने की आवाज आने लगी तो इस आवाज पर गुनाहगार शख्स ने तवज्जो देकर साथ बैठे इस परहेजगार आदमी से कहा कि मुझे किसी के चीखने की आवाज आ रही है, तुम जाकर देखो कौन चीख रहा है, शायद इस आदमी को हमारी मदद की जरूरत हो। परहेजगार आदमी ने जवाब दिया कि वाह, मैं अपनी इबादत को छोड़कर क्यों जाऊं, मैं अपनी इबादत के अंदर मशगूल हूं, मैं नहीं जाऊंगा। ये गुनाहगार शख्स अपनी जगह से उठा और इसकी तरफ चल पड़ा। वहां पर जाकर इसने देखा तो एक आदमी काफी प्यासा पड़ा हुआ था। ये वापस दौड़ता हुआ अपनी जगह पर आया और यहाँ से पानी उठाकर इसके पास आकर इसको पानी पिलाने लगा। इस आदमी ने जब पानी पिया तो इसके जिस्म में नई जान आ गई। ये इसको दुआएं देने लगा और इससे कहने लगा कि इस सहरा के अंदर आपने मुझे पानी पिलाकर जिंदा कर दिया है, आपने मेरी जान बचाई है, अगर आप ना आते तो मैं मर ही जाता। ये इसका शुक्रिया अदा करके अपने सफ़र पर रवाना हो गया। ये गुनाहगार आदमी वापस आकर इबादत के अंदर मशगूल हो गया। अचानक इसने आंख खोली तो इसकी नज़र साथ खड़ी लकड़ी पर गई तो ये हरी हो चुकी थी। ये खुश होने लगा और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने लगा कि उसने मेरी इबादत को मंजूर कर लिया। इसके साथ इबादत गुजार बंदा बैठा था। ये काफ़ी हैरान हुआ और इससे पूछने लगा कि मुझे काफ़ी साल गुजर चुके हैं, मैं काफ़ी अरसे से इबादत के अंदर मशगूल बैठा हूँ, पर अभी तक मेरी लकड़ी सब्ज नहीं हुई। तुमने ऐसा क्या अमल कर दिया है जिसकी वजह से तुम्हारी लकड़ी सब्ज हो गई। ये कहने लगा कि मैंने और तो कोई काम नहीं किया, तुम्हारी तरह इबादत के अंदर मशगूल था। अभी कुछ वक्त पहले ही जिस आदमी के कराहने की आवाज़ आ रही थी, मैं उसको देखने गया था कि कहीं इस आदमी को मेरी मदद की ज़रूरत तो नहीं। मैं जब उसके पास गया तो वहाँ पर जाकर देखा तो वो आदमी काफ़ी प्यासा था। मैंने जाकर उसे पानी पिलाया तो उसकी जान में जान आ गई। मैं फिर वापस आकर इबादत में मशगूल ही हुआ था तो अचानक मेरी आंख खुल गई और मेरी नज़र इस सूखी लकड़ी पर जा पड़ी जो सब्ज हो चुकी थी। इबादत गुजार आदमी माथा पकड़ कर बैठ गया और शर्मिंदा होकर इससे कहने लगा कि हकीकत यही है
کہ ہمیں عبادت بھی کرنی چاہیے اور لوگوں کی مدد بھی کرنی چاہیے۔ اس بندے کو ہماری مدد کی ضرورت تھی، پر میں اپنے فخر میں آ کر اس کی مدد کرنے کے لیے نہیں گیا اور تم اس کی مدد کرنے کے لیے چلے گئے، اور تمہارا یہ عمل پروردگار کو پسند آیا، جس کی وجہ سے تمہاری عبادت اور تمہارا یہ کارنامہ قبول ہو گیا۔ اس پر گناہگار شخص نے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ ایک درویش کے پاس اکثر لوگ آ کر بیٹھا کرتے تھے اور ان سے علم کی باتیں سیکھا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ یہ بزرگ ایک محفل کے اندر بیٹھے ہوئے تھے تو ان کا ایک چاہنے والا ان کے پاس آ گیا اور آ کر درویش سے کہنے لگا کہ میں کل ایک جگہ پر موجود تھا، وہاں پر فلاں بندہ آپ کو گالیاں نکال رہا تھا، وہ آپ کے بارے میں کافی سخت غیبت کر رہا تھا، اس پر آپ اس بندے کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ جب درویش نے اپنے چاہنے والے کی یہ بات سنی تو اس سے کہنے لگا کہ واہ، اس سے میرے لیے اچھی بات اور کیا ہو سکتی ہے، اس نے جو کچھ بھی کہا ہے میرے لیے تو کافی اچھا ہے، میرا اس میں کوئی بھی نقصان نہیں ہوا۔ اگلی صبح ہوتے ہی درویش نے تازہ کھجوروں کا ایک ٹوکرا لیا اور ایک بندے کو دے کر کہا کہ یہ نذرانہ اس بندے کو دے آؤ۔ یہ بندہ کھجوروں کا ٹوکرا لے کر اس آدمی کے پاس پہنچ گیا۔ یہاں پر آ کر اس نے کھجوروں کا ٹوکرا اس کے سامنے پیش کر دیا۔ اس آدمی نے پوچھا کہ یہ کھجوریں کس نے دی ہیں؟ تو اس نے بتایا کہ یہ کھجوریں درویش نے آپ کے لیے بھیجی ہیں اور انہوں نے آپ کے لیے پیغام بھی دیا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ کی مہربانی کہ آپ نے اپنی نیکیاں میرے نامہ اعمال میں درج کر دی ہیں، اس لیے میں چھوٹا سا نذرانہ آپ کے پاس بھیج رہا ہوں، یہ آپ قبول کر لیجئے گا۔ گالیاں دینے والا کافی حیران ہو گیا، یہ سوچنے لگا کہ میں تو درویش کو برا بھلا کہتا رہتا ہوں، اب میں نے اس کا کون سا بھلا کر دیا ہے؟ یہ درویش کے چاہنے والے سے کہنے لگا کہ میں نے تو ان کے بارے میں کبھی کوئی اچھی بات نہیں کی۔ درویش کا پیغام دینے والا کہنے لگا کہ آپ جو درویش کی غیبت کرتے ہیں یہی ان کے لیے کافی ہے، کیونکہ جو آپ کی نیکیاں ہیں وہ ان کے نامہ اعمال میں درج کر دی جاتی ہیں جس کے بارے میں آپ غیبت کر رہے ہوتے ہیں، اس لیے درویش نے آپ کا شکریہ ادا کیا ہے۔ جب گالیاں دینے والے نے یہ بات سنی تو یہ شرمشار ہونے لگا اور اپنی جگہ سے اٹھ کر سیدھا درویش کے پاس چلا آیا۔ یہاں پر آ کر اس نے درویش سے کہا کہ میں آپ کے بارے میں کافی برا بھلا کہتا رہتا تھا، پر آپ نے تو میرے ساتھ بھلائی کی ہے اور آپ نے مجھے سمجھانے کے لیے نذرانہ بھیجا تھا، اب جا کر مجھے سمجھ آ چکی ہے، مہربانی کر کے آپ مجھے معاف کر دیجئے، میں آپ کے متعلق اچھی رائے نہیں رکھتا تھا، آج کے بعد آپ کو میں کوئی تکلیف نہیں دوں گا۔ درویش نے اس آدمی سے کہا کہ میں آپ سے ناراض نہیں تھا، اس لیے میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے کھجوروں کا ٹوکرا بھیجا ہے تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے اور آپ سیدھے راستے پر چلنے لگ جائیں۔ امید کافی ہے کہ آپ میری بات سمجھ چکے ہیں۔ جو بندہ کسی دوسرے کا برا سوچتا ہے اس کے اپنے ساتھ بھی برا ہوتا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ اپنی سوچ کو اچھا رکھیں جس سے آپ کے ساتھ بھی اچھا ہوگا۔ اگر آپ کسی کے بارے میں برا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ بھی برا ہی ہوگا، اور آپ اس کے لیے تیار ہو جائیے کیونکہ اس کا نتیجہ آپ کو آج نہیں تو کل لازمی ملنے والا ہے۔ مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔